थाना शादमान और राहत बेकरी के बाहर पुलिस गाड़ियां जलाने का केस। एटीसी ने जेल ट्रायल मुकम्मल होने पर दोनों मुकदमात का महफूज फैसला सुना दिया। शाह महमूद कुरैशी समेत 12 मुल्जिमान बरी। डॉक्टर यास्मीन राशिद, एजाज चौधरी, महमूद रशीद, उमर सरफराज चीमा, आयशा भुट्टा को 10-10 साल कैद की सजा सुना दी। सनम जावेद और आलिया हमजा को 5-5 साल कैद की सजा का हुक्म। 2 साल कबल गन्ने के काश्तकारों को अरबों रुपए की अदायगी ना हो सकी। ऑडिट रिपोर्ट 2024-25 ने शुगर माफिया के कारनामों का पोल खोल दिया। माली साल 2023-24 में किसानों के 3 अरब 4 करोड़ 69 लाख अदा ना किए गए। ऑडिट रिपोर्ट में किसानों से हुकूमती रेट से सस्ता गन्ना खरीदने का भी इंकशाफ हुआ। कानून के मुताबिक गन्ना खरीदने पर 15 दिन के अंदर अदायगी लाजिम है। मुतलका महकमे को अक्टूबर 2024 में आगाह किया मगर कोई जवाब ना दिया गया। चीनी के बाद आटे का जिन भी बोतल से बाहर आ गया। आटे की कीमतों ने गरीब को धर लिया। फ्लोर मिल मालिकान की जानिब से खुद साख्ता कीमतें बढ़ाई जाने लगी। 20 किलो आटे का थैला 140 रुपए किलो तक महंगा कर दिया गया। 1260 रुपए में बिकने वाला आटे का थैला चंद दिनों में 1400 रुपए तक पहुंच गया। सदर करियाना मर्चेंट्स एसोसिएशन हाफिज आरिफ गुजर कहते हैं, फ्लोर मिल्स मालिकान की जानिब से बगैर पेश की इतला आटा महंगा किया जा रहा है। चीनी के मुकर्रर करदा निर्खों पर अमल दरामद न करने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। 24 घंटों में 262 दुकानदारों के खिलाफ कार्रवाइयां। पंजाब भर में 35 अफराद गिरफ्तार, 227 अफराद को जुर्माने। लाहौर डिवीजन में 15 ग्राम फरोशों के खिलाफ कार्रवाइयां की गई। तर्जुमान प्राइस कंट्रोल के मुताबिक ऑपरेशन से आम मार्केट में निर्खों पर अमल दरामद में वाज़ेह बढ़ोतरी आई है। सदर किसान बोर्ड ने चीनी बहरान पर सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी। सरदार जफर हुसैन की प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी को आज को नोटिस लेने की इस्तदा। सदर किसान बोर्ड के मुताबिक आइंदा नवंबर में गन्ने की क्रशिंग सीजन पर काश्तकार तजब्जुब का शिकार हो गए हैं। शुगर मिल्स किसानों का इस्तेसाल कर रही हैं। शुगर माफिया 300 अरब रुपए डिकार गए हैं। इंसान ने इंसानियत भुला दी, जानवर के साथ जानवर बन गया। बेजुबान जानवर खेत में घुसने पर मालिक ने भैंस पर कुल्हाड़ी चला दी। थाना गुजरपुरा की हदूद में मुश्ताक नामी शख्स का भैंस पर बेईमाना तशद्दुद। दर्दनाक वीडियो लाहौर न्यूज़ ने हासिल कर ली। भैंस के मालिक की मदद में मुकदमा दर्ज। मुल्जिम मुश्ताक ने इससे पहले भी मेरी एक भैंस को टांगों से बांधकर पानी में फेंक दिया था जिससे वो मर गई थी। मुद्दई मुकदमा का इल्जाम। लाहौर से मुल्तान जाने वाली मूसा पाक ट्रेन हादसे की इब्तदाई तहकीकात मुकम्मल। ट्रेन जया बगा रेलवे स्टेशन से 1:08 पर रवाना हुई। ट्रेन ओवरशूट होती हुई ड्राइवर से बरवक्त कंट्रोल न हो सकी। हादसे के बायस होने वाले नुकसान का तखमीना लगाया जा रहा है। तहकीकाती टीम ने रिपोर्ट सीईओ रेलवे को पेश कर दी। रेलवे इंतजामिया के मुसाफिरों को महफूज सफरी सहूलियात की फराहमी के दावे हवा हो गए। रवा माह 11 रोज में ट्रेनों के पटरी से उतरने के 5 वाक़यात रिपोर्ट। ट्रेनें डीरेल होने से मुतअद्दिद मुसाफिर जख्मी हुए। ट्रेनों की डीरेलमेंट के बायस रेलवे को करोड़ों रुपए का नुकसान। ट्रेन हादसों और ट्रेनों की तखीर के बायस मुसाफिरों की तादाद में बतदरीज कमी रिकॉर्ड। हाई कोर्ट में 9 मई के मुकदमा में जरताज गुल की 10 साला सजा के फैसले के खिलाफ 3 अपीलों पर समाअत। चीफ जस्टिस मिस आलिया नीलम का जरताज गुल के पेश न होने पर अपील की समाअत से इनकार। अदालत ने कार्रवाई मुलतवी कर दी। अपील कुनिंदा जब तक अदालत पेश नहीं होगी समाअत नहीं की जा सकती। चीफ जस्टिस मिस आलिया नीलम ने वाज़ेह कर दिया। एजाज चौधरी की 9 मई के मुकदमा में 10 साल सजा के खिलाफ अपील पर समाअत। हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच ने एजाज चौधरी की सजा के खिलाफ अपील पर नोटिस जारी कर दिया। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जस्टिस आलिया नीलम की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने समाअत की। पीटीए रहनुमा आलिया हमजा के केसेस की तफसीलात की दरख्वास्त पर समाअत। पंजाब हुकूमत ने हाई कोर्ट में आलिया हमजा के खिलाफ मुकदमात से मुतालिक रिपोर्ट जमा करवा दी। आलिया हमजा के खिलाफ मजमूई तौर पर पंजाब में 21 मुकदमा दर्ज हैं। एंटी करप्शन में आलिया हमजा के खिलाफ कोई मुकदमा दर्ज नहीं। आलिया हमजा के खिलाफ लाहौर में 3, कसूर में 7, गुजरांवाला में 1, रावलपिंडी में 4, मियांवाली में 2 और फैसलाबाद में 4 मुकदमा दर्ज हैं। रिपोर्ट का मतन। पीटीआई टिकट होल्डर शहजाद फरूक की बाजियाबी से मुतालिक दरख्वास्त पर समाअत। शहजाद फरूक किसी मुकदमे में मतलूब नहीं। पुलिस ने बाजियाबी से मुतालिक रिपोर्ट जमा करा दी। लाहौर हाईकोर्ट का शहजाद फरूक को 18 अगस्त तक बाजियाब करवा कर पेश करने का हुक्म। जस्टिस सरदार अली अकबर डोगर ने केस पर समाअत की। कायम मुकाम गवर्नर पंजाब मलिक अहमद खान कहते हैं 14 अगस्त पर कोई सियासी जमात एहतजाज कैसे कर सकती है। 14 अगस्त पर हमेशा झंडे लहराएं और झंडियां लगाएं। कहीं बसें जलाना याद नहीं। भारत ने मुहिम जोई की तो
اس کے دانت کھٹے کیے۔ وفاقی حکومت کے بارے میں چیم گویاں بے مقصد ہیں۔ خواجہ آصف نے بات کی ہے تو اس کی کوئی بڑی وجہ ہوگی۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کہتی ہیں 14 اگست کو قوم آزادی کا جشن منائے گی۔ فتنہ پارٹی فساد کی پلاننگ کر رہی ہے، کبھی تو حب الوطنی کا مظاہرہ کر دیا کریں۔ اگر کوئی پاکستانیت اور انسانیت باقی ہے، اگر کسی نے قانون ہاتھ میں لیا تو پھر قانون حرکت میں آئے گا۔ بہتر یہی ہے پی ٹی آئی 14 اگست کا احتجاج ملتوی کرے۔ پنجاب میں 5 اگست کو بھی کوئی نہیں نکلا تھا، اب بھی نہیں نکلیں گے۔ پنجاب بانی پی ٹی آئی کی مار دھاڑ کی سیاست مسترد کر چکا۔ قومی ایئر لائن ہے جس نے آزادی کے موقع پر مسافروں کو ٹکٹوں پر 14% رعایت دے دی۔ اندرون ملک متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب کی ٹکٹوں پر 14% رعایت دی گئی۔ شمالی علاقہ جات جانے والے مسافر بھی رعایت سے فائدہ اٹھا سکیں گے۔ یوم آزادی اور مارکہ حق کی تقریبات کی تیاریوں کے حوالے سے اجلاس 13 اگست کو لبرٹی چوک میں میوزیکل کنسرٹ ہوگا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز میوزیکل کنسرٹ کی مہمان خصوصی ہوں گی۔ لبرٹی چوک میں شاندار آتش بازی کا مظاہرہ ہوگا۔ مرکزی پرچم کشائی کی تقریب 14 اگست کو حضوری باغ میں منعقد ہوگی۔ مینار پاکستان پر بھی آتش بازی کا اہتمام کیا جائے گا۔ محکمہ ماحولیات کے زیر اہتمام یوم آزادی اور مارکہ حق بائیک ریلی نکالی جائے گی۔ حضرت شیخ علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کے عرس کی تقریبات 13 سے 15 اگست تک جاری رہیں گی۔ وزیر مذہبی امور چودھری شافع حسین کہتے ہیں عرس کے موقع پر زائرین کو بہترین سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ 4000 پولیس اہلکار سیکیورٹی کے فرائض سر انجام دیں گے۔ سی سی ٹی وی کیمروں سے ہر آنے جانے والے کی مانیٹرنگ ہوگی۔ تمام سیاسی جماعتیں مل کر اس ملک کی بہتری کے لیے کام کریں۔ 12 اگست تک دریاؤں کے بالائی علاقوں میں مونسون سسٹم کمزور رہنے کا امکان، کہیں کہیں بارشیں ہو سکتی ہیں۔ پی ڈی ایم اے کے مطابق 13 اگست سے بارشوں کے باعث دریاؤں میں پانی کے اضافے کا خدشہ ہے۔ ڈی جی پی ٹی ایم پنجاب عرفان علی کاٹھیا کی انتظامیہ کو الرٹ رہنے کی ہدایت۔ شہریوں سے موسم برسات میں احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی بھی ہدایت۔ نکاسی آب کے مسائل سے آزاد پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت 10 نئی واسطہ ایجنسیوں کی تشکیل میں اہم پیش رفت۔ فائنانس ڈپارٹمنٹ نے واسطہ ایجنسیوں کی تشکیل کے لیے درکار گرانٹ جاری کر دی۔ نئی قائم کی گئی واسطہ ایجنسیوں کے ایم ڈی، ڈپٹی ایم ڈی، ڈائریکٹر ایڈمن اینڈ فائنانس بھی تعینات۔ 15 اگست سے قبل تمام واسطہ ایجنسیوں کو مکمل طور پر فعال کیا جائے گا۔ ڈسٹرکٹ ٹرانزیشن ٹیمیں نکاسی آب کے ذرائع وسائل کو واسطہ ایجنسیوں کو منتقل کریں گی۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا ویژن ترقی یافتہ خوشحال پنجاب، صوبے کی ترقی سے جڑے اہم منصوبوں کی منظوری میں پیش رفت۔ پروونشل ڈیولپمنٹ ورکنگ پارٹی سے اہم منصوبوں کی منظوری لی جائے گی۔ 7 اضلاع کے سیوریج اور نکاسی آب نظام کی تشکیل کی منظوری لی جائے گی۔ پنجاب انٹرمیڈیٹ سٹیز امپاورمنٹ انویسٹمنٹ پروگرام فیز 2 منظور ہوگا۔ محکمہ ہاؤسنگ کے مطابق وزیر اعلیٰ کے ویژن کے مطابق ترقیاتی کاموں کی رفتار کو بڑھایا گیا ہے۔ نیلا گنبد اپ گریڈیشن منصوبہ 16 کنال اراضی پر تعمیر 62 دکانوں کو مسمار کرنے کا فیصلہ۔ ٹیپا نے نیلا گنبد مسماری آپریشن کے لیے تمام تیاریاں مکمل کر لیں۔ مسماری کے لیے آپریشن پر 1 کروڑ 91 لاکھ روپے لاگت آئے گی۔ پارکنگ پلازا تعمیر سے قبل نیلا گنبد میں 2 گھروں کو جزوی طور پر مسمار کیا جائے گا۔ دکانوں کی مسماری کے لیے پرائیویٹ فرم کو ہائر کیا جائے گا۔ تعمیرات ہٹانے کے بعد گہری کھدائیاں ہوں گی۔ آئندہ 15 روز میں نیلا گنبد میں مسماری شروع ہوگی۔